बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तालीमुल इस्लाम। द तालीमुल इस्लाम उर्दू पहला हिस्सा था, अवला हिस्सा तालीमुल इस्लाम, सफ़ा नंबर 15, 15 सफ़ा था, पहला हिस्सा अवला हिस्सा था। पहला हिस्सा कि अल्लाह सबसे बड़ा है। अल्लाह सबसे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लठूल लुई दी। अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह लठूल लुई। अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। दाद अल्लाह अकबर तर्जुमा। अल्लाह अकबर दलता तेर सभी वगोर अल्लाह अकबर नो दादी पे दे सफा की उर्तवाई अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह लटूल न लुई दी। अल्लाह अकबर, अल्लाह लटूल न लुई दी। अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। ते वह अल्लाह सबसे बड़ा है, बड़ा है। अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। अशहदु अल्ला इलाहा दा अल दा दغه الف د لام سره ټینګ جنگیش په د اشد دا نون وچ دی نه ویل کیږي. الله دلته مت پروتي، مت پر د کوژ الف پروتي ویني دا کښنی مت الله دا بل جوړ دی. الله الا دا بیا جګ زور دی امل جوړ کیږي. لا أشهد أن لا إله إلا الله دا بتنگ جنگي إلا الله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. دا دواري کلمې سره یو دي. د دې معنا ده گواهی دیتا ہوں. गवाही देता हूँ. په زور یې وایي حسن. گواهی دیتا ہوں. تاسو یې ولې نه وایست؟ میں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. मैं कि अल्लाह के सिवा कोई معبود नहीं है. गवाही देता हूँ. गवाही देता हूँ. मैं कि अल्लाह के सिवा कोई معبود नहीं है. मैं के सिवा कोई معبود कि अल्लाह के सिवा कोई معبود नहीं है. मैं कि अल्लाह के सिवा कोई معبود नहीं وې زه है. ګواهي ورکوم د دې خبرې چې د الله پاک ما سوا بل هیڅوک د عبادت لایق نسته. اشهد ان محمد رسول الله. اشهد ان محمد رسول الله. دا زورونه دي، پیښونه نه دي. اشهد ان محمد رسول الله. گواهی دیتا ہوں. गवाही देता हूँ. گواهی زه شاهدی ورکوم. دیتا ہوں ورکوم میں زه کہ محمد الله کی رسول ہے. رسول مبارک د الله پیغمبر دی. په دې ژبو کې پښتو، اردو، په انګلیش کې په دې کې دا توري بعضې سره مخ کېږي، مخکې او شاته کېږي. پښتو کې چې موږ وایو خبره، موږ اول زه وایو، زه ګواهي ورکوم. په اردو کې دا مې وروسته راځي. مثال بعضې وخت مخکې م راځي مې ګواهي دیتا هو، دلته ګواهي دیتا هو ځکه د دا توري مخکې دي. په عربي کې بیا دا رقم. په دنیا کې دوې ژبې ډېرې زیاتې اوس پرمختللي دي، بین الملل هم دي او ډېرې غټې ژبې دي. ډېر داسې ژبې دي چې نورو ژبو ته نه دي محتاج. یو عربي دی، یو انګلیش دی. عربي هر توری د ځان لري، یو شی ته څو نومونه لري. د دغه وجې دلته ګواهي مخکې پسې راغلې ده. کنی په اردو کې مې اول راځي. اشهدو د دې معنا د گواهی دیتا ہوں. ان محمد کی میں اللہ کی یہ گواہی دیتا ہوں. میں زه گواهی ورکوم د دې خبرې کې محمد الله کې رسول دی، چې محمد رسول الله د الله رسول دی. انګلیش بیا داسې دی، یو خو لیکل کېږي د دې خوا څخه، او هم بعضې الفاظ یې داسې راځي چې هغه الفاظ لکه څنګه چې لیکل کېږي د چپې خوا څخه، هغه خبرې هم بعضې په پی کې راځي، بعضې په سر کې راځي. داسې نه لکه دا زموږ عام لفظونه. اشهد ان محمد رسول الله. گواهی دیتا ہوں میں زه گواهی ادا کوم د دې خبرې کې محمد رسول الله کې الله ته کې محمد صلی الله علیه وسلم الله کې رسول ہے. رسول مبارک د الله رسول دی. حی علی الصلاة. حی علی الصلاة. आओ नमाज के लिए. आओ रासी. आओ नमाज के लिए.
हय्या अलस्सला आओ नमाज के लिए हय अलस्वला आओ नमाज के लिए रासी दिल मंजिल पार हय्या अलल फलाह आओ कामयाबी की तरफ हय आओ कामयाबी की तरफ आओ कामयाबी के तरफ हय्या अलल फलाह आओ कामयाबी की तरफ हय अलफलाह आओ दा कामयाबी मोए के खाली तरफ दा वाइस आओ कामयाबी की तरफ आओ कामयाबी के तरफ रासी द कामयाबी पर तरफ अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह सबसे बड़ा है अल्लाह सबसे बड़ा है अल्लाह लटूलु नलुई दी अल्लाह सबसे अल्लाह सबसे बड़ा है बड़ा है अल्लाह सबसे बड़ा है अल्लाह लठुलु नलुई दी अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है दा जे माना दा अल्लाह समा सिवा ही सुख इबादत लायक नस्ता इन अल्फाज को अजान कहते हैं इन अल्फाज को अजान कहती है अजान कहते हैं सुबह के अजान में हय्या अलल फलाह के बाद सुबह के अजान के सुबह दलता दाही प्रनवल की सुबह के अजान में हय्या अलल फलाह के बाद सुबह के अजान में हय अलफलाह के बाद अस्सलातु खैरुम मिनन नौम भी 2 मरतबा दाएस भी 2 मरतबा कहना चाहिए 2 मरतबा कहना चाहिए कहना नहीं कहना चाहिए सवाल तकबीर किससे कहते हैं सवाल तकबीर किससे कहते हैं जवाब जब नमाज के लिए खड़े होने लगते हैं जब नमाज के लिए खड़े होने लगते हैं कलची दलमांज़ पारा इंसान दरीजी नो तो नमाज शुरू करने से पहले दलमांज़ शुरू कुल समख की एक शख्स वही कलिमे कहता है यो सड़े हमग कलिमे वाई जो अजान में कही जाते हैं छुपा अजान की वेल कीजिए इससे अकामत कहते हैं जित अकामत वेल कीजिए तकबीर में हय्या अलल फलाह के बाद क़द क़ामतिस सलाह 2 मरतबा अजान की कलिमों से ज़्यादा कहा जाता है पर तकबीर की पर अमत की द हय्या अलल फलाह से बुरुस्त क़द क़ामतिस सलाह 2 मरतबे 2 वार द नूर द अजान द कलिमों से ज़्यादा वेल कीजिए ज़्यादा कहा जाता है ज़्यादा वेल कीजिए बस नम तुमरा सबक से दिखा भी तालीमुल इस्लाम पहला हिस्सा तालीमुल इस्लाम पहला हिस्सा